बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, कभी वो वक्त था कि जब हम ये मनाज़र सरहद के उस पार देखा करते थे और BBC, CNN जैसे उसको कैप्चर किया करते थे, मगर अब ये मनाज़र हमें सरहद के उस पार देखने को मिल रहे हैं। वो जो फुटेजेस, वो वीडियोज़ जो दुनिया देख रही है, ये सरहद के उस पार के हैं। ये गज़ा फ़लस्तीन के नहीं हैं। ये मनाज़र जो आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये मनाज़र ये इसराइल के शहरों के हैं। ये तल अबीब के हैं, ये हैफा शहर के हैं, ये इसराइल के दीगर शहरों के हैं। ये तबाही ये इसराइल में मची है। ये तबाही मचाने वाले कोई और नहीं, ये ईरान के बैलिस्टिक और सुपरसोनिक मिसाइल हैं। मगर नाज़रीन, कभी आपने गौर किया है, कभी आपने इस चीज़ को सोचा है कि जब ईरान का मिसाइल जब वो फायर होता है तो वो कितने मुल्कों से गुजर कर वो इसराइल पहुंचता है और फिर जाकर निशाने पर गिरता है। ईरान की सरहद के साथ तो इराक है, फिर जॉर्डन है, फिर इसराइल आता है और फिर रास्ते में कई अमेरिकन बेसिस आती हैं जहां से इस मिसाइल को रोका जाता है। मगर फिर भी ईरान के जो फायर करदा मिसाइल हैं वो जाकर इसराइल कैसे गिर जाते हैं, आज आपको इस वीडियो में इसकी डिटेल मैं दूंगा। ईरान का मिसाइल जब इस्फहान से इसराइल की जानिब दागा जाता है तो फिर सबसे पहले बारी आती है इराक में मौजूद अमेरिकन मिलिट्री बेस से उसको रोकने की कोशिश की जाती है, मगर जब वो नाकाम होता है फिर बारी आती है UAE में मौजूद फ्रांस के राफेल तैयारे, क्योंकि UAE फ्रांस को अपनी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त देता है, तो ये राफेल तैयारे आकर उस मिसाइल को रोकने की कोशिश करते हैं, मगर वो भी नाकाम होते हैं। तो फिर बारी आती है खलीज फ़ारिस में पहरा देते जदीद USS के जदीद तैयारा बरादर जहाज़ की, कि जहाँ से जदीद मिसाइलों से इस मिसाइल को रोकने की कोशिश की जाती है, मगर जब वो भी नाकाम हो जाता है तो फिर बारी आती है जॉर्डन की, उर्दन की। उर्दन का अपना दिफाई सिस्टम, उर्दन के डिफेंस सिस्टम के साथ साथ उर्दन में मौजूद अमेरिकन मिलिट्री बेस का डिफेंस सिस्टम के जो उसको फिर रोकने की कोशिश करता है। मगर दोनों की नाकामी के बाद तो फिर ये मिसाइल इसराइल में दाखिल होने से पहले इसराइल का ही एरो 3 वो डिफेंस सिस्टम वो एक्टिव हो जाता है। वो 2000 किलोमीटर दूर से ही इस मिसाइल को वो ट्रेस करता है और इसको वहीं फिजा में ही तबाह करने की कोशिश करता है। 2000 किलोमीटर इसराइल से बाहर इसको तबाह करने की कोशिश करता है, मगर जब ये मिसाइल एरो 3 सिस्टम से भी जब ये बच निकलता है तो फिर बारी आती है एरो 2 डिफेंस सिस्टम की, जो 500 से लेकर 1500 किलोमीटर तक आने वाले मिसाइल को वो रोकता है, ड्रोन को वो रोकता है, बैलिस्टिक मिसाइल, सुपरसोनिक मिसाइल, जो भी चीज़ फिजा में आएगी उसको तबाह करने की सलाहियत रखता है। मगर जब ये एरो 2 भी नाकाम होता है तो फिर बारी आती है डेविड स्लिंग नामी डिफेंस सिस्टम की, जिसकी रेंज होती है 40 किलोमीटर से 300 किलोमीटर तक। ये आने वाले मिसाइलों को रोकने की कोशिश करता है, मगर जब ईरान से फायर किया गया मिसाइल इस सिस्टम से भी बच निकलता है तो फिर बारी आती है आयरन डोम की, आयरन डोम की, जिसकी कहानियाँ आपने सुन चुकी हैं कि ये दुनिया का सबसे ख़तरनाक तरीन डिफेंस सिस्टम है कि जिसको कोई तबाह नहीं कर सकता, जिसके आगे कोई चीज़ रुक नहीं सकती। मगर दुनिया ने देखा कि ईरानी मिसाइल इस आयरन डोम को भी नाकाम करते हुए इसराइल में जा गिरे। नाज़रीन, ये कहानी, ये स्टोरी आपने सुनी कि कैसे इस्फहान ईरान से फायर होने वाला एक मिसाइल वो किन किन डिफेंस सिस्टम से गुजरकर उनको नाकाम बनाते हुए, उनको चीरते हुए, उनको क्रॉस करते हुए वो जाकर इसराइल में गिरता है और तबाही मचाता है। मगर अब सवाल ये बनता है कि आखिर ये मिसाइल इन सारे डिफेंस सिस्टम से बच कैसे जाता है, कैसे ये पॉसिबल है? ईरान ने कौन सी हिकमत अमली अपनाई कि उसके मिसाइल जाकर इसराइल में गिर रहे हैं? इसराइल तो अपने आप को बहुत सेफ मानता था। आज ईरान के हमलों से पहले तक उसको अपने आयरन डोम, उसको अपने डेविड क्लिंक जैसे डिफेंस सिस्टम पर नाज था, मगर अब वो तबाही से दो चार कैसे हुआ? नाज़रीन,
یہ بات آپ یاد رکھیں کہ کوئی بھی ڈیفنس سسٹم ہو اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ وہ اس لمٹ تک ہی جا کر وہ میزائلوں کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اگر بات کریں یہاں پر آئرن ڈوم کی تو اس کی اسرائیل کے پاس 10 سے 15 بیٹریز ہیں، ہر بیٹری کے ساتھ 20 میزائل ہوتے ہیں، مطلب کہ ایک آئرن ڈوم کے سسٹم میں 20 میزائل ہوتے ہیں جو وہ فائر کر سکتا ہے ایک وقت میں۔ اس کے بعد اگر ڈیوڈ سلنگ نامی ڈیفنس سسٹم کی بات کریں، اس کے صرف 2 بیٹریز ہیں، وہ لمیٹڈ ہے اسرائیل کے پاس۔ اس کے بعد ایرو 1، ایرو 2 اور ایرو 3 یہ ڈیفنس سسٹم آتے ہیں جو ایٹمی میزائلوں کے لیے اور لانگ رینج ڈیفنس کے لیے وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ مگر یہ سارے ڈیفنس سسٹم کیسے ناکام ہوتے ہیں؟ تو یہ بات آپ یاد رکھیں کہ جو لمٹ ہوتی ہے وہ میزائلز کی لمٹ کو کیسے پورا کیا جاتا ہے۔ ایک ڈیفنس سسٹم تقریباً 50 سے 70 تک آنے والے میزائلوں کو روک سکتا ہے، 50 سے 70 میزائلوں کو وہ روک سکتا ہے۔ اگر 50 سے 70 سے زائد میزائل آئیں گے تو پھر جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کو وہ دھوکہ دے جاتا ہے۔ اب ایران نے جب بھی حملہ کیا ہے اس نے ایک ساتھ 100 سے زائد میزائل فائر کی ہیں، اس نے ایک ساتھ کئی 100 ڈرون فائر کی ہیں۔ جب ایک ساتھ اتنی تعداد میں میزائل فائر ہوتے ہیں تو ڈیفنس سسٹم کی ڈیسیژن میکنگ جو اس کی صلاحیت ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے، وہ ڈیسیژن نہیں کر پاتا کہ اس نے کون سے میزائل کو اس نے تباہ کرنا ہے۔ اس دوران ہی کئی میزائل وہ اس ڈیفنس سسٹم سے بچ نکلتے ہیں، وہ اپنی لوکیشن پر جا کر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ یوں یہ سارے ڈیفنس سسٹم ناکام ہوتے ہیں اور یہ حکمت عملی اب ایران اپنا رہا ہے۔ ایک ساتھ وہ کئی 100 میزائل وہ فائر کرتا ہے جس سے سارے ملکوں کے ڈیفنس سسٹم، اس میں فرانس ہو، برطانیہ ہو، اردن ہو، اس میں امریکہ ہو، کوئی بھی جدید ڈیفنس سسٹم ہوگا مگر وہ ایک ساتھ اتنی تعداد میں میزائلز کو نہیں روک سکتا، کیونکہ اس کی جو ڈیسیژن میکنگ اس کی صلاحیت ہوتی ہے وہ متاثر ہوتی ہے، وہ ایک دھوکے میں آ جاتا ہے۔ اس طرح میزائل بچ نکلتے ہیں اور جا کر اپنے ٹارگٹ کو وہ ہٹ کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ آج کے دور کا جنگی طریقہ ہے، وہ روایتی جنگ جہاں پر فوجیں آمنے سامنے ہوا کرتی تھی، وہ روایتی جنگ جہاں پر گولہ بارود ٹینک وہ استعمال کیا جاتا تھا، جس میں گنز استعمال کی جاتی تھی، وہ روایتی جنگیں اب وہ پیچھے رہ چکی ہیں۔ اب یہ دور بیٹھ کر جنگ ہوگی۔ اسرائیل نے 2000 کلومیٹر دور بیٹھ کر ایسی ایگزیکٹ لوکیشنز پر اس نے میزائل ہٹ کیے کہ جو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اب ایسے ہی ایران نے بھی 1500 کلومیٹر 2000 کلومیٹر دور سے فائر کیے گئے میزائل وہ اسرائیل میں گرا کر اس نے بھی ثابت کیا کہ اب واقعی جنگیں تبدیل ہو چکی ہیں۔ خیبر شکن میزائل جو ایران نے اسرائیل پر فائر کیے وہ تقریباً 2000 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ یہ 25 مئی 2023 کو ایران نے اس میزائل کا سب سے پہلے ٹیسٹ کیا تھا اور اس نے تب اعلان کیا تھا کہ یہ خیبر شکن میزائل ہم نے بنایا ہی اسرائیل کے لیے ہے، کیونکہ یہ اسلام کی ایک مشہور جنگ خیبر کی جنگ جو مشہور یہودیوں کے ساتھ یہ جنگ ہوئی تھی تو اس کا نام بھی خیبر شکن رکھا گیا، اور یہ آج میزائل ایران برسا رہا ہے تو وہ بھی اسرائیل پر ہی برسا رہا ہے۔ یہ 2000 کلومیٹر رینج اور تقریباً یہ 6000 کلومیٹر پر آور کی یہ رفتار رکھتا ہے، سپیڈ سے یہ اپنے ٹارگٹ کی طرف یہ بڑھتا ہے اور جا کر اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے۔ ناظرین، یہ کہانی ہے ایران کے میزائلوں کی جو ایران سے اسرائیل کی جانب سفر کرتے ہیں۔ راستے میں کتنے ڈیفنس سسٹم آتے ہیں جن کو ناکام بناتے ہوئے یہ اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔